अस्सलामु अलैकुम वरहमत अल्लाहि वबरकातुहू एवरीबॉडी। सो आई होप आप सब लोग ठीक होंगे एंड यस, मैं आज फिर से आप लोगों से कुछ बातें करने आई हूँ, कुछ चीज़ें शेयर करने आई हूँ। सो सबसे पहले तो मेरी हमेशा अल्लाह ताला से यही दुआ होती है कि अल्लाह मेरी ज़बान में इतना असर दे दे कि वो लोगों के दिलों को छुए, बट एट द सेम टाइम आप लोगों की उससे कुछ हेल्प हो और वो आपको ईजीली समझ आ जाए। तो ये सी दीन तो हमारा बहुत आसान है, बहुत बहुत ज़्यादा आसान है, क्योंकि अल्लाह ताला इतना गफूर और रहीम है कि कोई मुश्किल चीज़ अपने बंदों को दे ही नहीं सकता है। बट क्या है ना, हम दुनिया वालों ने, हमने खुद ने, कुछ लोगों ने उसको मुश्किल बना दिया है। ऐसा बना दिया जैसे दीन और अल्लाह बहुत ना सज़ा देने वाला है, स्ट्रिक्ट है। हम एक ऐसा फेस भी दिखाते हैं अल्लाह ताला का, लेकिन नहीं, अल्लाह ताला बहुत बहुत मेहरबान है। और मैं हमेशा यही कोशिश करती हूँ कि मैं हमेशा अल्लाह ताला की मोहब्बत पे ही बात करूँ, क्योंकि पता है हम पूरी कितनी बुक्स क्यों ना पढ़ लें, कितनी वीडियोस क्यों ना देख लें, हम कुछ भी कर लें, हम इमेजिन भी नहीं कर सकते, हम कितना ही क्यों ना पढ़ लें कि अल्लाह ताला की मोहब्बत हमारे लिए कितनी है, हम सोच भी नहीं सकते कि जब उसका बंदा उसकी तरफ लौटता है ना, तौबा करता है, सच्ची तौबा, तो वो कितना खुश होता है। वो उसकी तौबा का ऐसे इस्तकबाल करता है कि आप लोग इमेजिन भी नहीं कर सकते हो। और सिर्फ वो आपके गुनाहों को माफ़ नहीं करेगा, बल्कि वो आपके गुनाहों को नेकियों में बदल देगा। सोचिए, जिस इंसान ने पूरी ज़िंदगी बहुत सारे गुनाह किए, उसकी पूरी जो ज़िंदगी थी वो गुनाहों में गुजर गई, लेकिन जब वो क़यामत के दिन अपने नामा अमाल को देखेगा तो देखता है कि अरे वाह, ये नेकियां तो मैंने की भी नहीं, फिर भी मेरे नामा अमाल में आ गई। क्यों? क्योंकि उसने ज़िंदगी में एक अच्छा काम किया था, और वो था तौबा। देखिए, ऐसा नहीं है कि किसी इंसान से गुनाह होता ही नहीं है। मुत्तकी कौन है? मुत्तकी वो शख्स नहीं है जिससे कभी गुनाह नहीं होता। मुत्तकी वो शख्स है जो गुनाह करे और उसे जल्दी से रियलाइज़ हो जाए और वो तौबा कर ले। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में से बेहतरीन वो है फिर जल्दी से तौबा कर ले, अपने गुनाह को रियलाइज़ कर ले। क्योंकि देखें ना, ऐसे कितने लोग हैं जो गुनाह करते हैं, जो अपनी पूरी ज़िंदगी गुनाहों में गुजार देते हैं, लेकिन उन्हें पता ही नहीं चलता है कि उन्होंने कुछ गलत कर रहे हैं या अपनी ज़िंदगी को बर्बाद कर रहे हैं। तो इवन पता है, दिस वीडियो स्पेशली फॉर ऑल ऑफ यू गाइज, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं ना, तो सोचें अल्लाह ताला की तरफ से ये एक साइन है, या कोई भी आपको ऐसी चीज़ मिलती है अल्लाह ताला की तरफ से, कोई हदीस या कुछ भी पढ़ने को, तो अल्लाह ताला हमें इशारा कर रहा है कि हाँ मेरे बंदे, मेरी तरफ लौट आओ, तौबा कर लो। और वो हमें कितने चांस देता है, हमारी आखिरी सांस तक हमें कितने मौके देता है, हम सोच भी नहीं सकते। या कोई इतने मौके हमें बार बार गलतियों पे, ऐसे ऐसे गुनाह जो शायद पूरी दुनिया में किसी ने भी नहीं देखे हो, लेकिन अल्लाह ताला ने वो भी गुनाह, तन्हाई के भी गुनाह, हर एक चीज़ देखी हो, लेकिन फिर भी अल्लाह क्या कहता है, मेरे बंदे तुम समुंदर भर के गुनाह ले आओ, तुम अपनी ज़िंदगी को गुनाहों से भर दो, लेकिन एक बार कह दो कि या अल्लाह मेरी तौबा, मुझसे गलती हो गई, मैं सारे माफ़ कर दूंगा, और ऐसे कर दूंगा जैसे तुमने कभी गुनाह करे ही नहीं। ऐसा जैसे कोई नया बच्चा पैदा होता है ना, वो बिल्कुल कोई गुनाह नहीं, कुछ नहीं, बिल्कुल साफ पाक, ऐसा। तो हमें क्या करना है? हम क्यों फिर अल्लाह ताला से दूर हो रहे हैं? अच्छा, एक चीज़ देखें, हमें अल्लाह ताला की ज़रूरत है ना। अल्लाह ताला को क्या हमारी नमाज़ों की, हमारी इबादतों की ज़रूरत है? बहुत फरिश्ते हैं जो अल्लाह ताला के फर्माबरदार हैं और बहुत इबादत करते हैं, लेकिन नहीं, उसे क्या पसंद है? उसे अपने बंदे का एक आंसू पसंद है। अल्लाह ताला को ना क्वांटिटी नहीं चाहिए। अच्छा, एक चीज़ जो मैं आप लोगों से बहुत इंपॉर्टेंट बोलना चाहती हूँ, वो ये है कि हम लोगों का जो मकसद है ना ज़िंदगी का, वो सिर्फ ये नहीं है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा नेकियां करते रहें। अब नेकियां कैसे कि अच्छा, हमने कुछ अच्छा काम कर लिया, साथ में हमने गुनाह भी कर लिए, या फिर हमने, जैसे मैंने पहले भी कहा है, हम अस्तगफार भी कैसे पढ़ते हैं, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, लेकिन हमारे जो गुनाह, जो बुराइयां हैं, वो तो ख़त्म हो ही नहीं रही हैं। तो हमारा मकसद मेन क्या है? हमारा सिर्फ नेकियां करना नहीं है, हमारा मकसद है बुराई से बचना। क्योंकि ये जो खासकर जिस दौर में हम रह रहे हैं, यहाँ पे क्या मुश्किल है? आप खुद सोचिए, अगर हम अपने आसपास देखेंगे, यहाँ सबसे मुश्किल है बुराई से बचना। तो जो चीज़ सबसे ज़्यादा मुश्किल होगी, और अल्लाह ताला देखेगा कि मेरे बंदे के लिए कितना ज़्यादा मुश्किल था, लेकिन फिर भी उसने किया, वो फिर भी इस दौर में मेरी तरफ लौट कर आया, तो वो आपसे कितना राज़ी होगा, आपको क्या क्या इनाम, क्या क्या अजर देगा। और स्पेशली आपको पता है कि जब कोई बंदा तन्हाई में बैठ के अल्लाह ताला को याद करता है, और सोचें उसकी अल्लाह ताला की मोहब्बत में, अल्लाह ताला के खौफ में उसकी आंखों से एक दो आंसू निकल आए,
तो वो जो शख्स होगा ना, वो क़यामत के दिन अल्लाह ताला के खास साए में होगा। जिस दिन कोई साया ना होगा, उस दिन उसे अल्लाह ताला का साया होगा। और अल्लाह ताला के साए से एक बहुत ही प्यारी मुझे चीज़ याद आती है कि एक तो तौबा या तो आप बुढ़ापे में करो या जवानी में करो, अल्लाह ताला को तो बहुत ही पसंद है, चाहे आप किसी भी टाइम करो, ठीक है। लेकिन स्पेशली अल्लाह ताला ने जवान की तौबा को बहुत पसंद किया। आपको पता है क्यों? सिर्फ जवान को इतना प्रोटोकॉल क्यों दिया अल्लाह ताला ने? क्योंकि अल्लाह ताला जानते हैं ना, क्योंकि ये जो जवान कोई भी लड़का है या लड़की है, या शायद वो, उनको तो पता ही है अल्लाह ताला को कि जिस दौर में हम रह रहे हैं यहाँ पे कितनी बुराइयां हैं, कितने गुनाह हैं। और अगर ऐसी बुराइयों में और ऐसे गुनाहों को स्पेशली कोई जवान छोड़ देगा या उस रास्ते पे नहीं चलेगा, या सिर्फ अल्लाह ताला के डर से उसकी मोहब्बत में कुछ छोटी सी नेकी कर लेगा, तो अल्लाह ताला उसको अपने खास साए में क़यामत के दिन रखेंगे। स्पेशली जवान को जब वो अल्लाह ताला की तरफ लौटता है, अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा पसंद है जब कोई यंग हो और अल्लाह ताला की तरफ लौटे, तौबा करे। तो प्लीज़ बुढ़ापे का या फिर कल का वेट ना करें, क्योंकि मौत की तो जाहिर है कोई डेट नहीं है ना, कोई टाइम फिक्स नहीं है कि हाँ हमें इस एज में मौत आएगी। मौत तो बच्चे को भी आ सकती है, जवान को भी, बूढ़े को भी। या चले अगर आपकी पूरी ज़िंदगी, मान ले कोई ऐसा शख्स है जिसकी पूरी ज़िंदगी गुनाहों में बीत गई, तो भी फिक्र ना करें, लोगों की परवाह ना करें। लोग ऐसा कहते हैं ना कि चलो अब तो ज़िंदगी में इसने सब कुछ कर लिया और पूरी ज़िंदगी गुजार दी, अब ये तौबा करने चला है। लेकिन नहीं, आपको लोगों की बातों में नहीं आना है और अल्लाह के रास्ते पे कभी भी आने में शर्मिंदा नहीं होना है। अल्लाह क्या कह रहा है आपसे, आप उसकी बात सुने ना। कि अल्लाह कहता है तुम्हारी पूरी ज़िंदगी निकाल दो गुनाहों में, लेकिन कोई बात नहीं, तुम बुढ़ापे में आओ तब भी प्यारे हो, तुम जवानी में आओ तब और ज़्यादा प्यारे हो। तो हमें अल्लाह की सुननी है, लोगों की नहीं सुननी है। ऐसा होता है ना, जब भी कोई गुनाह की रास्ते को छोड़ता है तो लोग ज़्यादा उसे पॉइंट आउट करते हैं, उसके ऊपर बहुतान लगाते हैं, उसके गुनाहों पे पर्दा डालने के बजाय उससे और इधर उधर बातें करते हैं उसके बारे में। लेकिन देखिए, अगर आप इस वक्त दुनिया में किसी बंदे के गुनाहों पे पर्दा डालेंगे, चाहे वो सच है, चाहे वो झूठ है, चाहे वो सुनी सुनाई बात है, तो यकीन करें कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन आपके गुनाहों पर भी पर्दा डालेगा। और उस वक्त सोचें, हमें अपने गुनाहों पे पर्दा डालने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी, हम सबको ज़रूरत होगी। अब कोई भी परफेक्ट नहीं है ना, हम सब गुनहगार हैं, खताकार हैं। कोई कैसा गुनाह करता है, कोई कुछ करता है, लेकिन करते सब हैं। पर सबसे बेहतरीन कौन है? जो किसी भी वक्त बस उसे रियलाइज़ कर ले, तौबा कर ले, अल्लाह ताला की तरफ लौट आए। अल्लाह ताला इंतज़ार कर रहा है। अल्लाह ताला को ना सिर्फ ये नहीं कहता अल्लाह कि मुझे अपने फर्माबरदार नेक बंदों से मोहब्बत है, अल्लाह कहता है मुझे तो नाफरमान से, अपने हर बंदे से मोहब्बत है और बेपनाह मोहब्बत है। एक किस्सा मुझे बहुत बेहतरीन याद आया है जो तौबा के ऊपर है, जो मुझे आप लोगों के साथ शेयर करना है, और वो मूसा अलैहिस्सलाम की कौम का है। एक बार ना क्या हुआ था कि मूसा अलैहिस्सलाम की कौम पे ना एक ऐसा कहर आ गया था, बिल्कुल जैसे बारिश नहीं होती, लू गर्मी बहुत ऐसी पड़ गई थी। तो सब लोग दुआ कर रहे थे। लेकिन एक दिन ना मूसा अलैहिस्सलाम अपनी पूरी कौम को, पूरे मजमे को मैदान में लेकर गए दुआ करने के लिए, और वहाँ पे मूसा अलैहिस्सलाम भी दुआ करने लगे। लेकिन वहाँ पे मूसा अलैहिस्सलाम भी दुआ कर रहे हैं, सब दुआ कर रहे हैं, लेकिन जो गर्मी है, जो तपिश है, वो बढ़ती चली जा रही है, बारिश नहीं हो रही है। तो फिर वो अल्लाह ताला से कहते हैं कि अल्लाह ये क्या माजरा है, ये क्या हो रहा है? तो अल्लाह कहते हैं कि मूसा, तुम्हारी इस मजमे में ना एक ऐसा शख्स है जिसकी 40 साल से मेरे पास एक भी नेकी नहीं आई है। सोचे, 40 साल से एक भी नेकी नहीं आई है। तो अगर वो तौबा कर लेगा ना, तो मैं तुम्हारी दुआ को कबूल कर लूँगा। और उसके गुनाहों की नहूसत ऐसी है कि वो तुम्हारी दुआ को कबूल होने में रोक रही है। तो फिर ऐसे ही मूसा अलैहिस्सलाम बोलते हैं कि कौन है भाई वो शख्स? पूरे मजमे में ऐलान करके बोलते हैं कि कौन है वो शख्स, बाहर आओ। लेकिन 10-15 मिनट हो जाते हैं, बहुत देर हो जाती, कोई निकल के नहीं आता। तो फिर उसमें से एक शख्स बैठा होता है और वो सोचता है कि कोई भी निकल के नहीं आया है, तो मैं ही हूँ। तो फिर वो अल्लाह ताला से ना चुपके चुपके बातें करने लगता है, और वो ऐसे नज़रें झुका के बातें करता है कि अल्लाह मैं क्या करूँ, इतनी देर हो गई है, तू ही कहीं ना बता दे अपने नबी को कि ये शख्स है, इसे निकाल दो, अल्लाह मेरी इज्जत रख ले, मैं तुझसे माफ़ी मांगता हूँ। अच्छा, सबसे अच्छी बात पता है क्या? ये बात अल्लाह ताला से उसकी अभी हो ही रही है, वो अभी बात कर ही रहा है, अभी उसने पूरी तौबा करी भी नहीं है, वो सिर्फ कह रहा है। तभी वो रियलाइज़ नहीं करता, वो ऊपर नहीं देख रहा होता, तो ऊपर ना बादल आ जाते हैं।
اور وہ صرف ابھی باتیں کر ہی رہا ہے. وہ ہوتا ہے نا کہ ابھی صرف باتیں چل ہی رہی ہیں, ڈیل ہوئی بھی نہیں ہے, لیکن اوپر سے بادل آ گئے اور بارش شروع ہو گئی. تو موسیٰ علیہ السلام بڑے حیران ہو, کہتے ہیں اللہ یہ کیا ہوا؟ تو پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ موسیٰ میرے بندے نے توبہ کر لی اور ہم نے صلح کر لی. تو موسیٰ علیہ السلام پوچھتے ہیں کہ اللہ کون ہے وہ شخص؟ تو اللہ کہتے ہیں کہ نہیں, جب وہ میرا نافرمان بندہ تھا, میں نے جب اس کی عزت پہ کوئی بات نہیں آنے دی, جب اس کو سامنے نہیں آنے دیا, تو اب جب وہ میرا فرما بردار بندہ ہے تو میں اسے رسوا کیسے کر دوں؟ سبحان اللہ. اللہ اس طرح سے ہمارے گناہوں پہ پردہ ڈال دیتا ہے, ہمارے گناہوں کو ایسے صاف کر دیتا ہے, ہمیں ایسے پاک صاف کر دیتا ہے جیسے ہم نے کبھی بھی گناہ نہیں کیا. اور ایک بہت خوبصورت سا اگزامپل ہے کہ چلیں اللہ تعالیٰ کے انتظار سے ہی مجھے ایک چیز یاد آئی ہے کہ جیسے ہمارا اسکول کا ٹائمنگ ہوتا ہے, انٹری ٹائم, جیسے ہمیں 7-8 بجے تک اسکول پہنچنا ہی پہنچنا ہے, ورنہ جو گیٹ ہیں وہ بند ہو جائیں گے, ایسا ہوتا ہے نا. تو اب اذان ہو رہی ہے مان لیں, ٹھیک ہے, اب اذان کے وقت پہ جو مؤذن ہے وہ اذان دے رہا ہے, تو اذان ہو گئی. اس کے بعد یہ نہیں کہا کہ مسجد کے جو گیٹ ہیں وہ بند کر دو, اب اذان ہو چکی ہے کوئی نہیں آئے گا. اللہ تعالیٰ نے مؤذن سے کیا کہا کہ نہیں ابھی کھلے رہنے دو, ابھی جو میرے بندے ہیں نا وہ کام میں لگے ہوں گے, انہیں آنے میں تھوڑا ٹائم لگے گا. تو اذان کی 10-15 منٹ انتظار ہو رہا ہے. اس کے بعد جو نماز ہے, جو جماعت ہے وہ کھڑی ہو گئی ہے, ٹھیک ہے. اب کیا ہونا چاہیے تھا؟ اب تو اصولاً اگر ہم دیکھیں تو گیٹ بند ہو جانے چاہیے تھے, انتظار ختم ہو جانا چاہیے تھا. تو جماعت کھڑی ہو گئی, نماز شروع ہو گئی, اللہ اکبر, اور سورہ فاتحہ پڑھنے لگے. تو پھر ایک بندہ آتا ہے اور کہتا ہے اللہ میں کیا کروں, میری تو نماز سے نکل گئی, میں کیا کروں؟ تو اللہ کیا کہتے ہیں, چپ کر کے بیٹھ جا اور نماز پڑھنا شروع کر دے, تیری نماز ہو جائے گی. تو اسی طرح سے پھر لوگ رکوع میں جاتے ہیں, تو پھر کوئی بھاگتا بھاگتا آتا ہے اور کہتا ہے اللہ میں کیا کروں, میرا تو پہلی رکعت نکل گئی, میری نماز کیسے ہوگی؟ تو اللہ کہتا ہے چپ کر کے پڑھ لے, تیری بھی نماز ہو جائے گی. جہاں سے مطلب وہ لوگ پڑھ رہے ہیں وہیں پہ کھڑا ہو جا اور کچھ مت بول. پھر اب کوئی ایک بندہ آتا ہے جو بالکل جب ہم اتحیات پڑھ رہے ہیں تب وہ شخص آتا ہے, تو وہ کہتا ہے اللہ میں کیا کروں, میری تو 3 رکعت 2 رکعت نکل گئی, میری نماز اب میں کیا کروں, کیسے قبول ہوگی؟ تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ تو بھی چپ کر کے اتحیات ہی پڑھ لے, اور جب سلام پھیر کے تو پوری نماز پڑھ لینا, میں وہ بالکل قبول کر لوں گا. سبحان اللہ. اتنی محبت, اتنی آسانیاں اللہ تعالیٰ نے ہم سب کے لیے پیدا کر دی, اور تب بھی ہم مسجد کی طرف نہیں جاتے ہیں. اور پھر ایک لاسٹ میں سوچیں ایک شخص آتا ہے, اب وہ آتا ہے اور دیکھتا ہے کہ پوری نماز ہو گئی ہے اور سب نے سلام پھیر لیا, تو کہتا ہے اللہ میری تو پوری نماز ہی نکل گئی, میں کیا کروں؟ تو اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کوئی بات نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے یہ کہ جو شخص اپنے گھر سے نکلے نماز کے ارادے سے, لیکن ٹائم پہ مسجد نہ پہنچ پائے, لیکن ارادہ اس نے نیت کری تھی, تو اس کی بھی نماز ہو جائے گی, قبول ہے. تو اللہ تعالیٰ بھی اگر ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ اسے قبول کر لے گا. تو اتنی آسانیاں ہمارے اس مہربان اللہ نے ہم پہ دی ہیں, تو پھر ہم کیوں اس کی طرف نہیں لوٹ رہے, ہمیں کس بات کی دیری ہے, ہم کس چیز کے انتظار میں. اینڈ یس, ایک بہت امپورٹنٹ چیز آپ لوگوں سے بولنا چاہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ کو کوانٹٹی نہیں کوالٹی چاہیے. یہ نہیں کہ آپ نے کتنی نمازیں پڑھ لیں, کتنی نفلیں پڑھ لی, لیکن اس میں اللہ تعالیٰ سے کنیکشن تو بن ہی نہیں رہا ہے. تو ہمیں مین چیز کیا کرنی تھی, ہمیں کنیکشن بنانا تھا نا. مان لیں آپ کوئی فروٹ لینے جاتے ہیں, تو وہاں پہ اگر آپ کو کوئی بھر کے فروٹس دے دے, لیکن آپ دیکھتے ہیں تو سڑے ہیں, یہ تو خراب ہے, تو کیا آپ زیادہ لے لیں گے کہ وہ آپ کو زیادہ دے رہا ہے تو میں چلو اسے ایکسیپٹ کر لیتا ہوں؟ نہیں, آپ اس کی کوالٹی دیکھیں گے نا. تو اللہ تعالیٰ بھی ہماری کوالٹی دیکھتا ہے, ہماری نمازوں کی, اللہ تعالیٰ سے بات کرنے کی. تو میں بار بار ہی کہتی ہوں اللہ تعالیٰ سے دوستی کر لیں. جس نے بھی اللہ تعالیٰ سے دوستی کر لی نا, جو اللہ تعالیٰ کے دوست ہوتے ہیں وہ دونوں جہاں کے بلینئر ہوتے ہیں. جس کو توبہ کی توفیق مل گئی نا, تو اللہ تعالیٰ جب کسی کی زندگی میں بھلائی کرنا چاہتا ہے نا, اسے دین کی سمجھ دے دیتا ہے. اور یہ چیز میرے دل کے بہت بہت زیادہ قریب ہے, کیونکہ میں نے یہ ایکسپیرینس کی ہے. میں آپ لوگوں کے ساتھ چھوٹی سی چیز شیئر کروں گی. میں نے جب سے صرف حجاب کرنا پرماننٹلی شروع کیا ہے نا, الحمدللہ میں نے اپنی زندگی میں وہ چینجز دیکھے ہیں, وہ آسانیاں, وہ عزتیں الحمدللہ کہ میں امیجن بھی نہیں کر سکتی تھی. تو پلیز ایک ایفرٹ چھوٹا سا ہی صحیح, اللہ تعالیٰ کی طرف ایک قدم بڑھا کر تو دیکھیں. وہ تو کہتا ہے تم ایک قدم بڑھاؤ گے, میں دوڑا تمہیں تھام لوں گا. اور اس نے ایسا ہی کیا, اور وہ ایسا ہی کرتا ہے. ہم ارادہ کرتے ہیں, ہماری ایفرٹ کی کیا اوقات ہوتی ہے, بس ایک چھوٹا سا ہم کوشش کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں انہی کوششوں پہ اجر دے دیتا ہے. صرف نیت,
نیت بہت میٹر کرتی ہے, توبہ بہت میٹر کرتی ہے, ارادہ بہت میٹر کرتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے پرفیکشن نہیں مانگ رہا ہے, کیونکہ پرفیکٹ تو کوئی بھی نہیں ہے اس دنیا میں. اللہ تعالیٰ تو خود کہتا ہے کہ ٹھیک ہے تم سے گناہ ہو جائے, مطلب گناہ ہوتے ہیں, گناہ ہم سب کرتے ہیں, خطا کار ہم سب ہیں, کوئی بھی ایسا کوئی فرشتہ نہیں ہے. بٹ سب سے مین چیز کیا ہے کہ ہمیں اسے بس ریئلائز ہو جائے. میں ہمیشہ ایک دعا کرتی ہوں کہ اللہ مجھے جنید جمشید کا فیمیل ورژن بنا دے. آئی ڈونٹ نو, آئی گیس سبھی جانتے ہوں گے انہیں, وہ پاکستان کے فیمس سنگر تھے. تو ان کی لائف اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے چینج کری جب انہوں نے توبہ کری, اللہ تعالیٰ کا راستہ جب انہوں نے چن لیا. دیکھیں کامیابی اور عزت تو ان کے مقدر میں تھی, انہیں ملنی ہی تھی. ایسا تھوڑی تھا کہ کامیابی اللہ تعالیٰ نے صرف وہیں رکھی تھی, اسی راستے میں رکھی تھی, نہیں. بلکہ جب انہوں نے اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کیا, اللہ تعالیٰ کا راستہ پکڑا, تو ان کی زندگی اور بہترین ہو گئی. جب میں ان کے بیان سنتی ہوں نا, اور آپ بھی ضرور سنیے گا, کہ مجھے اتنا اچھا لگتا ہے, ان کے الفاظوں میں اتنا نور ہے کہ ایسا ہوتا ہے نا کسی کی باتیں سن کے ایک خود ہی دل کو چھو جاتی ہے, ایک اثر محسوس ہوتا ہے کہ ہاں یہ کچھ خاص بندے ہیں, پتہ نہیں کیوں ایسی فیل آتی ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان خاص بندوں میں اپنے شامل کر لے. میں ایک بولتی ہوں چیز کہ اللہ جب ہم تیرے پاس آئے نا قیامت کے دن, تو بولے کہ یہ میرے فیوریٹ بندے ہیں, یہ میرے خاص بندے ہیں, تو ہمیں ان خاص بندوں میں, اپنے ان دوستوں میں شامل کر لے. جو اللہ تعالیٰ کے دوست بن گئے نا, وہ دونوں جہاں کے بلینئر ہیں. ٹرسٹ می, میں یہ بات کتنی بار بھی بولوں, مجھے لگتا ہے شاید میں اس چیز کو کیسے بتاؤں کہ اللہ تعالیٰ سے دوستی کر لیں, زندگی آپ کی بہت کامیاب ہو جائے گی, آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سو یس, کسی چیز سے نہ ڈریں. لوگ کچھ چیز میں یہاں بھی کنفیوز رہتے ہیں کہ اگر ہمارا کوئی کاروبار ہے, کوئی چیز ہے, اگر ہم نے اللہ کا راستہ چن لیا تو جیسے کوئی مشکلیں آ جائیں گی, یا کیا ہوگا, یہ ڈیل نہیں ہوگی, یا کچھ بزنس ریلیٹڈ ایشوز رہتے ہیں لوگوں کے. لیکن جیسے کہ میں نے کہا کہ اگر آپ کے مقدر میں کامیابی ہے نا, بلکہ وہ اور بھی زیادہ بڑھ جائے گی جب آپ توبہ کریں گے. جب ہم توبہ استغفار کرتے ہیں نا, تو ہمارے رزق میں بھی اضافہ ہوتا ہے, اور صرف اضافہ ہی نہیں ہوتا, اس میں برکت ہوتی ہے. تو مان لیں برکت اتنی ضروری ہے ہر چیز میں, ہمارے گھروں میں, ہمارے رزق میں, کہ اگر برکت نہ ہونا, تو اگر آپ کے پاس سمجھ لیں کروڑوں روپے کیوں نہ ہیں, لیکن اس میں برکت نہیں ہے, تو وہ 10 لاکھ کا کام کریں گے. لیکن اگر 10 لاکھ ہیں, اس میں برکت ہے, تو وہ 10 کروڑ کا کام کریں گے. تو پلیز اللہ تعالیٰ سے برکت بھی مانگیں, اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کر لیں, اللہ سے توبہ کر لیں, پلیز توبہ کر لیں. کیونکہ اللہ اگر آپ کا ہاتھ تھام لے گا نا, تو چاہے پوری دنیا خلاف ہو, چاہے پوری دنیا کیوں نہ کچھ غلط کہہ رہی ہو, کچھ بھی ہو رہا ہو, لیکن اللہ نے تھام لیا نا, تو وہ آپ کے دشمنوں کو آپ کی طرف آنے سے پہلے ہی انہیں ہٹا دے گا, آپ کی مشکلوں کو آنے ہی نہیں دے گا, آپ کے درجات کو ایسے بلند کر دے گا, آپ کو ایسی جگہ سے ایسی کامیابی دے گا کہ آپ گمان بھی نہیں کر سکتے. سو یس, یہ میرا ایک توبہ کے اوپر ویڈیو ہے, اینڈ آئی ریئلی ہوپ کہ آج اس ویڈیو کو دیکھ کر جس نے بھی یہ ویڈیو دیکھی ہے, ایٹ لیسٹ وہ توبہ کرے گا اس وقت, اور سچی توبہ ہم کریں گے, کیونکہ ہم سب کو اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر جانا ہے, جیسے کہ میں نے کہا, اور اس سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ کا ہو جانا ہے. اور دعا کرنی ہے, اللہ تو ہمیں اپنا بنا لے, ہمیں ایسا بنا دے کہ جیسا تو چاہتا ہے, ہمیں ایسا بنا دے کہ جس میں بس تیری رضا ہے, ہمیں اپنی محبت میں اتنا آگے بڑھا دے, اپنا ایسا قرب دے دے کہ ہمیں اور کسی چیز کی چاہت نہ ہو سوائے تیری محبت کے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کے چھوٹے بڑے, صغیرہ کبیرہ, ہر گناہ کو معاف کرے, ہمیں سیدھا راستہ دکھائے, وہ راستہ جس میں اس کی رضا ہے, اور ہدایت کا ہمیں راستہ دے, ہماری زندگیوں میں برکت دے, ہماری زندگیوں میں اللہ کی محبت ہو, اللہ کا قرب ہو, دوستی ہو, اللہ کا وہ عشق ہو, اور ہمارا ایک اسٹرانگ کنیکشن اللہ تعالیٰ سے بن جائے. اور جو بھی مشکل پریشانی میں کوئی شخص ہے, کوئی انسان بیمار ہے, تکلیف میں, اللہ تعالیٰ سب کی پریشانی تکلیفوں کو دور کرے, سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے, اور ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. آمین ثم آمین. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم.